तमाम सर जिसे कहते हैं कि जबर के बावजूद एमकेएम अपनी जगह पे मौजूद है और एमकेएम के जो सेक्टर ऑफिसर्स थे, यूनिट ऑफिसर्स थे, इलेक्शन ऑफिसर्स थे, वो हर गुजरते दिन के साथ खुलना शुरू हो चुका है। आज एक अच्छी गुफ्तगू पीएमएलएन के साथ हुई है कि सिंध के अंदर जो एक एंटी पीपल्स पार्टी सेंटिमेंट पाया जाता है, जो पिछले 15 साल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की करप्ट नाहिल बेस हुकूमत ने जो सिंध को बर्बाद किया है, ये तय पाया है कि मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के जो एक विजन है इकॉनमी की, डेवलपमेंट ओरिएंटेड, और जो शहबाज साहब की स्पीड है, उसको हम सिंध में भी मुंतकिल करेंगे। कराची, हैदराबाद, सक्खर, नवाबशाह, मीरपुर खास, खरपुर, एक एक शहर में अच्छे सड़कें चाहिए, हस्पताल चाहिए, तालीम चाहिए, रोजगार चाहिए, और सबसे बढ़ के नवाज शरीफ का वो अमन का तोहफा चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सबसे पहले तो हम अमीनुल हक साहब की क़यादत में जो वफ्द आया है, जिसमें मोहतरम जावेद हनीफ साहब है, हसन साबिर एडवोकेट साहब है, उनको हम अपनी जानिब से, मुस्लिम लीग के जानिब से, हमारे कायद मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की जानिब से और अपनी डेलीगेशन टीम की जानिब से, जो हमारी टीम है, अली अकबर गुज्जर साहब, नासिर उद्दीन महमूद साहब, जनाब फदर शुएब साहब और कादिर साहब की जानिब से हम खुशामदीद कहते हैं। आज हमारी मुस्बत गुफ्तगू हुई है। हम बहुत मुख्तलिफ शोबे में और मुख्तलिफ हवाले से हमने बात की है और हम समझते हैं कि हम काफ़ी आगे की तरफ बढ़े। एक हमने TOR बनाया है, उसमें हमने सिख के हवाले से भी बात की है, कराची के भी हवाले से हमारी गुफ्तगू हुई है, अंदरूनी सिंध के हवाले से भी हमारी गुफ्तगू हुई है और एक बहुत मुस्बत गुफ्तगू हुई है। और मैं समझता हूँ कि ये एक दो और नशिस्त होगी हमारी। हमने एक्सचेंज किया है अपने कंसर्न्स को एक दूसरे के साथ, और फिर अमीन भाई बताएंगे कि नेक्स्ट फेज़ वो क्या रख रहे हैं, तो उस पर अमीन भाई बेहतर बताएंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज एमकेएम का वक्त मैं समझता हूँ कि पीएमएलएन के ऑफिस में आया है और हमने जिसे कहते हैं कि सियासी सूरत हाल के साथ साथ जो आने वाले इलेक्शन उसको भी डिस्कस किया है। अच्छी बात यह है कि पिछले 5 साल से एमकेएम पाकिस्तान और पीएमएलएन का एक गुड वर्किंग रिलेशन मौजूद थी और फिर 2022 30 मार्च को जो डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी और शहबाज शरीफ साहब ने जो एग्रीमेंट साइन किया था इस्लामाबाद में, उसके बाद जिसे कहते हैं एमकेएम और पीएमएलएन के ताल्लुकात में गर्मजोशी पैदा होती चली गई और पिछले हफ्ते डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी की क़यादत में एमकेएम का वफ़द, जिसमें मुस्तफ़ा कमाल भाई थे, डॉक्टर फारूक सत्तार थे, वो बड़े मियाँ साहब से मुलाकात किए हैं, नवाज शरीफ साहब से, और वहाँ पे जो बात डिसाइड हुई है कि हमें सिंध में कैसे आगे बढ़ना है, पाकिस्तान में कैसे आगे बढ़ना है। मैं समझता हूँ आज की वो मीटिंग उसी मीटिंग का तसलसल का हिस्सा है और आज एक अच्छी गुफ्तगू पीएमएलएन के साथ हुई है कि सिंध के अंदर जो एक एंटी पीपल्स पार्टी सेंटिमेंट पाया जाता है, जो पिछले 15 साल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की करप्ट नाहिल बेस हुकूमत ने जो सिंध को बर्बाद किया है, उस हवाले से भी इसको डिस्कशन हुई है कि हमें किस तरीके से आने वाले वक्तों में जो इलेक्शन 8 फरवरी को हो रहा है, किस मुश्तरका तौर पर हिकमत अमली अपनाई जाए और आगे की तरफ बढ़ा जाए। और फिर पूरे पाकिस्तान ने देखा है कि जब एमकेएम पाकिस्तान ने फ्रंट से लीड लिया है तो हमेशा कामयाबी भी हुई है और मेरा ख्याल है 3 मिसाल हमारे सामने मौजूद है। 1990 में एमकेएम पाकिस्तान ने लीड लिया, जहाँ सादिक अली साहब वज़ीर आला बनते हैं, और 1996 पीएमएलएन का नामजद करदा वज़ीर आला थे लियाकत जुतई साहब, एमकेएम पाकिस्तान ने उनको सपोर्ट किया और फिर वज़ीर आला बना, सिंध का वज़ीर आला एमकेएम और पीएमएलएन ने मिलकर आगे बढ़ाया। फिर 2002 में भी मेरा ख्याल साफ नज़र आता है कि एमकेएम पाकिस्तान की सूबाई असम्बली में तकरीबन लगभग 55 के करीब सूबाई असम्बली की सीट थी और हमने पीएमएलएन के साथ मिलकर के भी हुकूमत साजी की है। तो एमकेएम का मकसद क्या है कि यह आने वाले इलेक्शन में हमें नज़र आ रहा है कि पंजाब में पीएमएलएन हर गुजरते दिन के साथ बेहतर से बेहतरी आ रही है, निखार पैदा हो रहा है और एमकेएम ने वादा तौर पर ऐलान किया था कि यस हम आने वाले वज़ीर आज़म के लिए ख्वाहिश है कि यस पीएमएलएन की तरफ से हो और साथ साथ सूबाई वज़ीर आला है सिंध की जो हुकूमत है, यकीनन मैं समझता हूँ कि एमकेएम पाकिस्तान पीएमएलएन GDA JUI के साथ जो कोऑर्डिनेशन बन रहा है वो हिकमत अमली अपनाई जाए ताकि आने वाला वज़ीर आला भी जो है
وہ MKM اور جو اتحادی پارٹی اس کا ہونا چاہیے. اس کے لیے میرا خیال ہے کوشش جاری و ساری ہے. ایک ایڈ کر دوں کہ یہ طے پایا ہے کہ محمد نواز شریف صاحب کے جو ایک ویژن ہے اکانومی کی ڈیولپمنٹ اورینٹڈ اور جو شہباز صاحب کی سپیڈ ہے اس کو ہم سندھ میں بھی منتقل کریں گے. کراچی کے لوگوں کا بھی وہ حق ہے, حیدرآباد کا بھی حق ہے, سکھر کا بھی ہے, ہمارے چھوٹے دیہاتوں کا بھی ہے کہ جو سپیڈ سے پنجاب اور دیگر صوبوں میں ترقی ہوئی ہے وہ سندھ کے لوگ 15 سال دیکھ چکے ہیں. گلا سڑا نظام, کرپٹ نظام, سسٹم کا نظام. اب وہ چاہتے ہیں کہ نواز شریف کا ویژن اور ترقیاتی روڈ میپ کے ساتھ ہم آگے بڑھیں, اور ہم بالکل کھلے لفظوں میں کہتے ہیں کہ ہاں ہم سندھ میں اپنا وزیر اعلیٰ لے کے آئیں گے, ہاں ہم یہاں پہ سندھ میں شہباز سپیڈ لے کے آئیں گے, ہاں سندھ کے لوگ ہمیں مجبور کر رہے ہیں, ہمیں دعوت دے رہے ہیں کہ آپ آئیں ہماری مالکی کریں, آپ آئیں ہمارے لیے خوشحالی کی بات کریں. تو ہم پھر اس میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں اس ویژن کو جو نواز شریف کا ویژن ہے, اور وہ سپیڈ جو شہباز شریف کی سپیڈ ہے, اور وہ جو حق ہے نوجوانوں کا یہاں کا. کراچی, حیدرآباد, سکھر, نواب شاہ, میرپور خاص, خیرپور, ایک ایک شہر میں اچھے سڑکیں چاہیے, ہسپتال چاہیے, تعلیم چاہیے, روزگار چاہیے, اور سب سے بڑھ کے نواز شریف کا وہ امن کا تحفہ چاہیے. تو ہم انشاءاللہ آگے بڑھیں گے. سوالات ہوں. میں بات مکمل کر لوں. تو آج کی جو مذاکرات کا عمل تھا میرا خیال ہے بڑے خوشگوار ماحول میں ہوا ہے. ہم نے کوشش کی ہے کہ سندھ کے پورے سندھ کے حوالے سے ڈسکشن کو لایا جائے کہ کہاں کہاں پہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی جا سکتی ہے. آج جسے کہتے ہیں کہ چیزیں آگے کی طرف بڑھی ہیں. انشاءاللہ تعالی ہماری دوسری ملاقات بھی آج ہی طے ہو گئی ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہم جمعے کے دن شام کے 4 بجے بھادرآباد میں ملاقات کریں گے اور اس چیز کو آگے کی طرف لے کر جائیں گے. اچھا, اگر ہم 2018 کے نتائج کو دیکھتے ہیں تو کراچی کے اندر یا پورے سندھ کے اندر نون لیگ کہیں پہ نظر نہیں آتی, اور اگر ہم MKM کے حوالے سے دیکھتے ہیں تو پنجاب میں آپ لوگ نظر نہیں آتے کہیں پر بھی. تو یہ کس کو دھوکہ دے رہے ہیں؟ واقعی کوئی ووٹرز آپ لوگوں کے بڑے ہیں یا کوئی مقبولیت ہوئی ہے؟ کس طرح مطلب یہ احساس کیا ہونے جا رہا ہے, ایک دوسرے کو کیا سہارا دے گی؟ آپ کا سوال بہت بروقت ہے. 2018 میں آپ نے شاید یہ بھی دیکھا ہوگا کہ JIT بھی بنی, نواز شریف پہ جھوٹا مقدمہ بھی بنا, ہماری قیادت گرفتار بھی ہوئی, RTS کو بھی بیٹھال دیا گیا, اور وہ مشنریز جو کسی کو صادق اور امین بنا رہی تھی وہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا. تو 2018 کا ذکر تو ایسے ہی ہے کہ ہمارے لیے ایک بھیانک خواب ہے پاکستانی قوم کے لیے, اور ہمارا ووٹ بینک تھا, ہے, اور انشاءاللہ آگے. میں اس میں ایک منٹ ان کی بات کی میں تھوڑا سا بھائی کو بتا دوں کہ صاحب کا الیکشن جو بھی صوبائی قومی کی ہو رہی ہیں آپ 18 سے پیچھے چلے جائیں. تو کراچی شہر کی بات کریں گے تو 2015 میں جو لوکل گورنمنٹ کے جو الیکشن ہوئے تھے اس میں MKM پہلے نمبر پہ تھی اور مسلم لیگ نون جو تھی وہ 2nd پوزیشن میں تھی. اور کنٹونمنٹ بورڈ میں بھی جو کہ لاسٹ الیکشن ہوا تھا پچھلی دفعہ اس وقت MKM پہلے نمبر پہ تھی اور مسلم لیگ نون 2nd پوزیشن میں تھی. 97 میں بھی MKM کراچی شہر میں سندھ میں بھی سیٹوں کو دیکھیں گے تو MKM پہلے نمبر پہ اور ہم دوسرے نمبر پہ تھے. تمام الیکشن میں 18 سے پہلے ہم 1st پوزیشن اور 2nd پوزیشن والے سارے تھے. ہمارا ووٹ بینک دونوں پارٹیوں کا آلریڈی ہے اور انشاءاللہ ابھی موجود ہے. عمران دیکھیں, میرا خیال ہے کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ MKM میں نکھار پیدا ہو رہا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر پچھلے 3 دہائیوں کو دیکھا جائے تو ان تمام سر جسے کہتے ہیں کہ جبر کے باوجود MKM اپنی جگہ پہ موجود ہے. اور MKM کے جو سیکٹر آفیسز تھے, یونٹ آفیسز تھے, الیکشن آفیسز تھے, وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ کھلنا شروع ہو چکا ہے. اور اگر جس طرح سوال کیا گیا, میں سمجھتا ہوں کہ پچھلی 3 دہائیوں میں بالخصوص 2018 کی جو بات کی گئی, 2018 میں کیا ہوا تو اس وقت MKM کے 5000 کارکنان جیلوں میں بند تھے, سینکڑوں کی تعداد میں کارکنان لاپتہ تھے, تمام یونٹ سیکٹر آفیسز بند تھے. لیکن اس کے باوجود MKM آج بھی موجود ہے, ایک نئی توانائی کے ساتھ, ایک طاقت کے ساتھ موجود ہے, اور انشاءاللہ تعالی آنے والے الیکشن میں MKM بھرپور کامیابی حاصل کریں گے. باخبر رہیے ہر جگہ ہر وقت بر وقت. ابھی سنو نیوز کا YouTube چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں اور جانیے ملکی اور غیر ملکی حالات و واقعات
यकीन के साथ।